Assalamu alaikum and a very warm welcome to Dubai Lounge with Razia Sultan. Dubai Lounge Razia Sultan के साथ ये हमारा एक नया प्रोग्राम है all the way down from Dubai और इस प्रोग्राम के जरिए हम आपको दुबई दिखाएंगे, UAE दिखाएंगे, UAE के साथ साथ हम आपको ऐसे अजीम पर्सनालिटीज, इतनी जो इम्पोर्टेंट पर्सनालिटीज यहाँ पे दुबई में बेस्ड हैं, whether it is from Pakistan, representing Pakistan और यहाँ के लोकल टैलेंट्स एंड हमारे ज़्यादा से ज़्यादा वी आर गोइंग टू मेक श्योर कि हमारी जो ये प्रोग्राम है जो हर सैटरडे को अभी इट्स गोइंग टू बी एवरी सैटरडे फ्रॉम 8 to 10 PM ना ये इस प्रोग्राम में हम आपको we'll try our level best to bring you एक डाइवर्सिटी लेके आएंगे. डाइवर्सिटी इज नॉट ओनली टैलेंट, डाइवर्सिटी ऑब्वियसली विल बी नेम्स और पीपल जिन्होंने अपने लिए एक नाम बनाया है, whether it is the Pakistani community or whether I would say all over the whole Middle East, जिन्होंने एक अपने लिए एक पहचान बनाई है. Now आज का जो हमारा प्रोग्राम है, आज की जो हमारी हर प्रोग्राम का जनरली हमारा जो होता है, we have guests and then we have a few गेस्ट जो हमारे साथ थोड़ी सी परमानेंट तौर पे रहते हैं. आपने लास्ट टाइम मुझे डिच किया था तो इसलिए मैं जरा सी परमानेंट नहीं बोल रही हूँ. मिस्टर तमरीजी, आप कहाँ थे लास्ट टाइम? मैं लास्ट टाइम दरअसल एक जगह ऐसी जगह फंस गया था और आपको पता है दुबई का ट्रैफिक ऐसा होता है कि आदमी फंस जाता है बुरी तरह, और जितनी देर में मैं यहाँ करीब पहुँचा उतनी देर में आपका प्रोग्राम खत्म हो चुका था. अच्छा, तो ये एक मजबूरी थी, एक जेन्युइन रीजन था. चलिए मैं आपको जाने देती हूँ. थैंक यू वेरी मच. बिकॉज आज मैं काफी खुश हूँ. खुश रहा करें. नहीं, मैं हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह खुशी रहती हूँ, लेकिन आज के जो हमारी जो प्रोग्राम है इट्स ऑल अबाउट मेहनत के साथ साथ विश तो अल्हम्दुलिल्लाह हम पाकिस्तान में कूट के भरा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मेहनत के साथ साथ हमने जब अपने लिए एक नाम बनाते हैं, मेहनत के साथ साथ थोड़ा सा रिस्क टेकिंग करते हैं, उसे कहते हैं बिजनेस. Do you agree? 100% agree. Okay. Now, normally मेहनत एक बहुत बड़ा जज्बा है, लेकिन आजकल के दौर में मेहनत भी करनी चाहिए, लेकिन एट द सेम टाइम अगर आपकी मेहनत के साथ एक प्री प्लान्ड या बोले प्लानिंग तो नहीं बोलेंगे, लेकिन एक सेट ऑफ गोल्स होते हैं. सेट ऑफ गोल्स का ये मतलब नहीं होता कि कंफर्टेबल चेयर में एट द एंड ऑफ द डे आप बैठ जाएं और बोलेंगे ये बस मैं this is where I end up my whole story or my journey और मेरे पास इतना आ रहा है, ये हो रहा है. नहीं. When I say being out there and making a name for yourself means taking a lot of risks, and risk sometimes can be good, sometimes can be bad. I won't say bad, but it can actually lead to many things that आपने कभी सोचा भी नहीं होगा. तो उस चीज को हम लोग एक अपनी जिंदगी में किस तरीके से आगे लेके चलते हैं वो भी देखेंगे आज. हमारे साथ आज के जो पर्सनालिटीज हैं उन्होंने नॉट ओनली अपने लिए, अपनी फैमिलीज के लिए एक नाम बनाया है, बट ऑल्सो फॉर यहाँ पे जो ओवरसीज पाकिस्तानी बिजनेसमैन है, फॉर देम एज वेल. नाउ फ्रॉम आई वुड से कि कमिंग फ्रॉम द कंस्ट्रक्शन साइड टू द हमारे जो दो गेस्ट हैं आज, फ्रॉम ऑल द वे कंस्ट्रक्शन साइड से लेके मतलब रियल एस्टेट और उस साइड से लेके वी वुड कम डाउन टू इवन द मेडिकल साइड. एंड दीज आर द टू फील्ड्स कि आप कहीं पे भी जाएं, वेदर इट इज इन द मिडिल ईस्ट या कहीं पे भी जाएं, दीज टू थिंग्स आर द मोस्ट अहम तरीन आई वुड से फील्ड्स. एंड these personalities जो हमारे साथ आज आएंगे, they have made a mark in it. Now, अपनी जात के लिए making a mark, सबके अपने अपने सेट गोल्स होते हैं. मैं हूं, I want to become an anchor, a lead anchor. उसके बाद you know I would say मैं शायद इस जगह पे I will become a very big name in the media industry या जो भी हो. Like these are goals you set for yourself. लेकिन इसके साथ साथ जो लोग आई वुड से जो लोग पर्सनालिटीज जो होती हैं, जो लोग आगे के लोगों के बारे में भी सोचें, कॉजेज मतलब बहुत सारी अदर ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जो आपकी कम्युनिटी से रिलेटेड होती हैं, शायद किसी मेडिकल फील्ड से होती हैं, शायद वो एक पेंडेमिक के थ्रू
किसी की मदद करना, ये बहुत बड़ी बात होती है. मेरे आई थिंक जहाँ पे आई कम फ्रॉम या मेरी अपनी मेंटालिटी सेट होती है, अपने बारे में तो सब सोचते हैं, अपने बारे में आप भी सोचते होंगे. पहले बोलते हैं कि हमने हमारा पेट भर जाए, हम चीजें कर लें, फिर आगे सोचेंगे. लेकिन नहीं, आई थिंक कामयाबी वहां पे ही होती है या उस इंसान को मिलती है जो अपने साथ साथ दूसरों को भी लेके चले. मैं आपसे पूछूंगी थोड़ा सा प्लीज. क्योंकि हमारी ये जो पूरा वो है लाइक यू नो मेहनत आपकी भी बहुत होती है. बिल्कुल. इसके साथ साथ वी वुड से कि even the community out here is also quite you know पाकिस्तानियों की हो या कुछ भी हो, events चलते हैं. How would you describe मेहनत and risk taking in your? देखिए, मेरा हमेशा से अपना एक उसूल रहा है कि अपने लिए तो सभी जीते हैं इस जहां में, है जिंदगी का मकसद औरों के काम आना. जब आप औरों के काम आते हैं ना, तो अल्लाह ताला आपके गैब से मदद करता है. ये मेरी आजमाई हुई बात है. ऐसा वक्त भी आया है इस यूएई में कि आपको पता है कि यहाँ पर अगर आपका जॉब नहीं है तो आपने बैक टू द पवेलियन, फिर आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है. और एक वक्त ऐसा भी आया था मेरे ऊपर, यहाँ पर मुझे तकरीबन कोई 24 ईयर्स हो गए यहाँ पर, कि एक ऐसी सिचुएशन आई थी कि मुझे जाना पड़ गया था. मगर एक मेरे मोहसिन ऐसे थे कि वो उसी वक्त मेरे पास आए, और उनकी ना तो यहाँ पर कोई कंपनी थी, ना उनका यहाँ पर कोई बिजनेस था. मेरी खातिर उन्होंने यहाँ पर एक कंपनी बनाई और मेरी खातिर उन्होंने वो बिजनेस शुरू किया. और आज अल्लाह का शुक्र है कि वही बिजनेस जब मैं दूसरी जगह सेट हो गया, उसके बाद वो बिजनेस यहाँ से लेके अपना अमेरिका गए हैं. मगर जब तक मैं सेट नहीं हो गया ना, उन्होंने उस बिजनेस को यहाँ से नहीं हटाया. तो मैं हमेशा से एक बात कहता हूँ कि अपने लिए तो सभी जीते हैं इस जहां में, है जिंदगी का मकसद औरों के काम आना. माशाल्लाह माशाल्लाह. No, this is what आज का जो मेरी गेस्ट भी हैं माशाल्लाह, they're a different league I would say. मतलब बिजनेस से रिलेटेड भी हो तो I would say they're pioneers in their own अपनी अपनी जगह पे. But then at the same time मेरी जो पर्सनल यहाँ पे दुबई, यूएई, मिडिल ईस्ट, ऐसी जगहों पे जहाँ पे हम लोग अपने वतन से दूर एक दुनिया बसाते हैं, तो वहां पे अपनी पहचान बनाना इज नॉट एन ईजी थिंग. चाहे वो मीडिया से रिलेटेड हो, चाहे वो इवन बिजनेस रिलेटेड हो, एक कम्युनिटी में अपना नाम, एंड देन उस नाम को नॉट ओनली आर यू बेसिकली टेकिंग इट फॉरवर्ड अपना नाम, लेकिन अपने साथ साथ पाकिस्तान को भी रिप्रेजेंट करना. जैसे हमारी K2 का मिसाल ले लें. माशाल्लाह K2 इज अ चैनल दैट इज जो पूरी दुनिया में है. बिल्कुल. एंड इट रिप्रेजेंट्स वो साइड ऑफ पाकिस्तान जो बहुत सारे लोग दिखते भी नहीं, क्योंकि हम लोग ओवरसीज है ना, हम लोग को ज्यादातर पता भी नहीं है. एंड उनको यहाँ पे लेके आते हैं, हमें वहां लेके जाते हैं. बिल्कुल ऐसी तो पाकिस्तान को भी रिप्रेजेंट करने के लिए K2 इज वन ऑफ द बेस्ट चैनल्स आई वुड से. और आई थिंक मैंने बहुत सारी जगहों पे बहुत सारी चैनल्स के साथ देखे भी हैं, चीजें भी की हैं जिन्होंने बहुत अच्छी अच्छी चीजें प्रमोट की है. लेकिन पाकिस्तान की खूबसूरती इन डिफरेंट ट्रेडिशन, ड्रामाज, in many things, even just to show इलाकाई हुस्न, I would say K2 itself is one of the most beautiful platforms जिन्होंने एक खूबसूरत तरीन एक माहौल बनाया हुआ है जिसमें आपको भी लेके आते हैं, आपको भी दिखाते हैं और आपको पूरी दुनिया को दिखाते हैं. So I think when we talk about मेहनत, when we talk about commitment, when we talk about risk taking, I think even our channel, हमारे चैनल ने भी इस चीज में बहुत ही अच्छा काम किया है. So आज today I would say कि there are some people who come and say कि चलो जैसी लाइफ आ रही है वैसी लेके चलते हैं. कई लोग आते हैं मेहनत बनाई से मेहनत, कई लोग आते हैं वो कहते हैं कि नहीं ऐसे तो चल रहे हैं, लेकिन let's do something more, let's go forward. वो लोग क्या होते हैं कि उन्होंने अपनी लाइफ भी चला रहे होते हैं, उसके साथ साथ लेके एक ऐसे ग्रुप्स बना लेते हैं, ऐसी चीजें होते हैं जिसमें बाकी के बहुत सारी चीजें भी और बहुत सारी कम्युनिटीज उनके साथ साथ चलते हैं. खैर आई वुड से कि कामयाबी हर किसी की कदम भी नहीं चूमती है. कामयाबी उनकी कदम चूमती है जो कामयाबी को कंसिस्टेंटली परस्यू करते हैं. तो आई वुड सजेस्ट कि आपने कुछ हमारे लिए कुछ सुनाना है आज, इससे पहले बिल्कुल बिल्कुल. before somebody comes in and we
नहीं, अब इट्स अप टू यू, आई एम ऑलवेज रेडी। चलिए बिफोर आवर गेस्ट कम थोड़ा सा माहौल बनाते हैं। अभी माहौल बन जाएगा, फिक्र नहीं करें। क्या सुनाने वाले हैं? आपने कहा ना थोड़ा माहौल बनाओ, तो थोड़ा सा सूफी माहौल बनाते हैं। ठीक है, बन जाएगा सूफी माहौल। वाजी वाजी वाजी, थैंक यू सो मच, दैट वाज ब्यूटीफुल, वेरी ब्यूटीफुल। अच्छा इसकी मैंने, अच्छा मैं आपकी गाने की वजह से रो नहीं रही हूँ मुझे शायद कोई एलर्जी टाइप हुई है आंखों में, तो यू गाइस हैव टू बेयर मी, मैं बीच बीच में आंसू आ गए, इतना पक्का सुर में निकला है कि आपके आंसू आ गए। नहीं मेरा पिया घर में ही बैठा हुआ है। वेरी गुड। मेरा पिया बाहर नहीं है तो नहीं, मैं थोड़ी बात यूं करी, मेरी ऑडियंस भी सोच रही हुई कि रज़िया को आज क्या हुआ है, आज बिल्कुल बस हर वक्त ही रो रही है। एक्चुअली मुझे थोड़ी सी वो एक रीजन के लिए कहते हैं कि आप कॉस्मेटिक्स मुंह पे लगा के ना सोया करें
پلیز کیونکہ اس میں بہت ساری مسکارا ہوتی ہیں, پارٹیکلز ہوتی ہیں. میں ایکچولی بس بیٹھ گئی تھی اور میں اسی میں سو گئی تھی اینڈ اٹھی ہوں ود اے لٹل بٹ آف این الرجی. تو بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آئی لرنڈ مائی لیسن دا ہارڈ وے. آپ کا یہ جو گانا ہے نا, اس کے ساتھ مجھے بس ایک ہی چیز یاد آ رہی ہے, دا ادر ورژن نا, یہ تو پاکستان والا ورژن ہے. جی جی, اور ان کے میں دوسرا والا تو میں مادھوری والا اسٹیپس کر رہی تھی. But that was also a very nice yeah, version. very nice song. Although لالنی کی جگہ انہوں نے کچھ اور یوز کیا تھا, but I was like, it was a very nice refreshing song. آپ نے ایک ماحول بنا لیا ہے الحمدللہ ماشاءاللہ with the same thing کہ ہماری جیسے گانے ہیں اس کی بھی دو سائڈس ہیں. تو یہاں پہ آئی تھنک آپ لوگوں سے دیکھ کے اور میں یہ میری دوسری شو سے بھی مجھے پتا چلا ہے کہ ہر ایک گانے کا دو تین ورژنز بھی میں نے سنے, اینڈ دس از دا فرسٹ ٹائم میں نے یہ گانا کا ورژن سنا ہے بائی دا وے, تھینکس ٹو یو. تو آئی ووڈ تھینک یو فار اٹ. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم ہمارے پاس ابھی جب تک کچھ اور نہیں ہوتا ہے, چھوٹا سا بریک لینے کا ٹائم آ گیا ہے. ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. اچھا جی, السلام علیکم, ویلکم بیک. یہ ہمارا چھوٹا سا بریک تھا, لیکن اس بریک میں ہماری جو خوبصورت آئی وڈ سے بیوٹیفل پرسنالٹیز, when I say beautiful personalities, ان کی ایک پریزنس ہے. ان کی آنے سے ہی ایک پورے, آپ لوگوں نے دیکھا اس سے پہلے میں بیٹھی ہوئی تھی, میں یوں کر رہی تھی, میری آنکھ سے الرجی والی تھوڑی آنسو بھی نکل رہے تھے, لیکن جب وہ بیٹھے ہمارے ساتھ ماشاءاللہ سے ان سے جو چھوٹی چٹ ہو رہی تھی, that proves the reason why these personalities are where they are today, mashallah. Now ہمارے ساتھ جو ہمارے پہلے گیسٹ ہے, he is the president of business council, جو پاکستان بزنس کاؤنسل ہے ان کے پریزیڈنٹ ہے. he is the co-chairman of شیخانی گروپ. he is a trustee and deputy general of the world Mayman organization also. اور ان کی جو سب سے فیوریٹ, ان کی میں نے ایک بایوگرافی پڑھی تھی, I don't know آپ کو بھی یاد بھی ہوگا یا نہیں, لیکن ان کی جو his life is based on a quote that says, I would rather be exhausted from the hard time which breeds success than well rested from achieving nothing. یہ ان کی جو چیز تھی that hit me hard. Why? Because this is something جس کے اوپر آپ بھی ہم بھی عمل کریں نا, تو believe me you will go to a different level of success. Let's meet محمد احمد شیخانی sir. کیسے ہیں آپ؟ بہت شکریہ. Thank you so much for accepting our invitation and coming to K2. K2 is privileged to have you. Thank you for inviting. Thank you for inviting. کیسے لگا ہمارے ماشاءاللہ بہت اچھا آپ نے ارینجمنٹ کر کے رکھا ہوا ہے. ناٹ ایکسپیکٹڈ, ماشاءاللہ بہت اچھا, کیونکہ ڈفرینٹ ایونٹس میں جاتے ہیں, ڈفرینٹ ایک پرسیپشن ہوتا ہے پہلے, لیکن یہاں آنے کے بعد پرسیپشن ماشاءاللہ چینج ہو گیا. بہت اچھا آپ نے ارینجمنٹ ہے, بہت اچھا. ابھی تھوڑی دیر پہلے پورا کمپلیٹ انٹرو جب میں آپ کا آرگنائزیشن کا اور آپ کی ٹی وی کا لے رہا تھا, تو بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو میرے بھی نالج میں نہیں تھیں, کہ آپ ماشاءاللہ اتنی بڑی کمیونٹی کو, اتنی بڑی پاپولیشن کو یہاں پر ریپریزنٹ کرتے ہیں پاکستان کی طرف سے. اور اٹ از پریولیجڈ کہ آپ لوگوں نے ہمیں انوائٹ کیا, مجھے انوائٹ کیا اس چینل پہ, تو ماشاءاللہ آئی ایم ہیپی دیٹ آئی ایم ہیئر. تھینک یو سو مچ. نہیں, کیونکہ آپ لوگ کا ایک الگ نام ہے یہاں پہ, اور آپ لوگ کو یہاں پہ اس کمیونٹی کو بیسکلی ہمارے پاکستان کی کمیونٹی کو اتنی بیوٹیفلی ریپرزینٹ کرتے ہیں. دس از این آنر فار اس, اینڈ تھینک یو فار ایکسیپٹنگ آر انویٹیشن. ہماری جو دوسرے پرسنالٹی ہے نا, ان کی آئی ایم گوئنگ ٹو انٹروڈیوس ہم, بٹ آئی ٹیل یو وٹ آئی لو اباؤٹ ہم دا موسٹ. ہی از بیسکلی دی ڈائریکٹر آف پاکستان بزنس کاؤنسل. He is also board of director for EPZA, which is Export Processing Zone Authority of Pakistan. He has been recently in 2019 awarded the President of Pakistan Businessman of the Year, gold medal award mila inko. Aur he basically is from the Himani group, and he grew and reached new heights. Now offers more than 1,200 different herbal products that are now available in over 83 countries. We are talking about Mr. Mustafa Himani. Kaise hain aap? Alhamdulillah. Thank you so much, sir. Thank you so much for accepting our invitation and being a part of our کہتے ہیں نا کہ K2 کے جو ہمارے programs ہوتے ہیں, coming and being on our show, and I love your smile. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کی دعوت کا, آپ لوگوں کے بلانے کا.
परदेश में देश की खुशबू हमेशा अच्छी लगती है. सदके. See, this is my favorite part about you, sir. And थोड़ा सा how आप K2 आए, आप जैसे सर ने बताया कि like it was a different feel जब आप आ रहे थे. What did you expect? कैसे लगे हम? देखें, जैसा अहमद भाई ने भी बताया, वाकई अनबिलीवेबल. वी वर नॉट एक्सपेक्टिंग कि माशाल्लाह आप लोगों की ऑर्गेनाइजेशन इतना अच्छा काम कर रही है, और द वे यू आर डीलिंग, सबसे अच्छी चीज़ ये है कि द वे यू आर मैनेजिंग इन अ नाइस मैनर. परदेश में अपने मुल्क को लेकर चलना, उसके नाम को लेकर चलना, उसकी इज्जत जो होती है वो मेन चीज़ होती है, उसको संभाल कर अपने प्रेस्टीज के साथ और एक इतनी बड़ी कम्युनिटी को आप रिप्रेजेंट करते हैं. इट्स अ मार्वलस जॉब. थैंक यू सर. एंड इट्स एन ऑनर टू हैव बोथ ऑफ यू. थैंक्स अ लॉट. क्योंकि नॉट ओनली आप हमें हमारी जो कम्युनिटी है उसे रिप्रेजेंट करते हैं, बट यू गिव अस अ न्यू एम, अ न्यू सेट. वो होता है ना, एक सेट होता है हर इंसान के लिए, नॉट ओनली पाकिस्तानीज. आई वुड से यू गिव अस अ डिफरेंट लेवल ऑफ अचीवमेंट. हमने किस लेवल तक जाके रुकना तो नहीं है, लेकिन कहाँ तक चल सकते हो, कहाँ तक चलना चाहिए, नो मैटर व्हाट कम्स अराउंड. इसी को मद्देनज़र रखते हुए हमारी टीम ने, हमारी जो पूरी K2 की मैनेजमेंट है, हमारी जो यहाँ पे टीम है, पाकिस्तान में टीम है, हम सब ने आप लोगों की अचीवमेंट्स के लिए एक छोटा सा ट्रिब्यूट रखा है. तो इफ यू वुड लाइक टू प्ले दैट फॉर यू. अभी इज इट गोइंग टू कम? अच्छा, ब्रेक के बाद आप लगाने वाले हैं, तो शुड वी जस्ट कंटिन्यू? सॉरी. Anyway, sorry, I think that is scheduled to be after the break. Coming here to Dubai, I would पहले आपसे पूछूंगी कि हर किसी का एक ड्रीम होती है, like everybody, मैं थोड़ी सी पठान हूँ तो हर किसी का बोल दिया, हर किसी के लिए एक ड्रीम होता है. तो when you were a child, did you want to become what you are today? अल्हम्दुलिल्लाह, कुछ आपका इंट्रो देख रहा था तो इंसान की ख्वाहिश ये होती है कि वो कहीं भी रुकता नहीं है. बिल्कुल. मेरा जो एम है या मेरा जो ड्रीम है वो यहाँ से बहुत ज़्यादा आगे तक है. ऑफ कोर्स मैं अपने मुल्क की खिदमत करना चाहता हूँ और बहुत हाई लेवल पे करना चाहता हूँ. इट इज़ समथिंग हाफ आई अचीव्ड. तो और शायद मैं जब छोटा था तो मैं एक बहुत बड़ी बिजनेस फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ, विद पॉलिटिकल बैकग्राउंड एज वेल. मेरे फादर मरहूम अबू बकर शिखानी मेंबर नेशनल असेंबली भी रह चुके हैं, एडवाइज़र टू प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं. तो हमने पॉलिटिकल बैकग्राउंड भी देखा है, एक बिजनेस बैकग्राउंड भी देखा है. तो मेरा जो एक एक्सपोजर जो है वो तो ये है कि मैं पाकिस्तान की खिदमत करूँ एक अच्छे पोजीशन पे जाके. और जो इंटरनेशनल हमारे बिजनेस की जो अप्रोच है वो सिर्फ मेरे आने के तक ही महदूद नहीं है. मेरे आने से पहले ही हमारा बिजनेस अराउंड द वर्ल्ड जो है वो इस्टेब्लिश था. मैंने मैंने अपना हेडक्वार्टर जो है वो पाकिस्तान से UAE शिफ्ट किया. रीजनल हेडक्वार्टर हमने अपना शिफ्ट किया यहाँ पर. उसकी रीज़न ये थी कि हम पूरी दुनिया में अप्रोच करना चाहते थे, पाकिस्तान का नाम रोशन करना चाहते थे, अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहते थे. इस वजह से हमने ये इनिशिएटिव लिया कि हमने UAE को सेलेक्ट किया एज हेडक्वार्टर. पाकिस्तान से अगर हम यही करने की कोशिश करते तो सम बैरियर्स आर देयर कि पाकिस्तान से कम्युनिकेशन थोड़ी डिफिकल्ट रहती थी. इस वजह से हमने यहाँ हेडक्वार्टर शिफ्ट किया और मैंने यहाँ पर इस हेडक्वार्टर को लीड किया. और अल्हम्दुलिल्लाह हम मोर देन रियल एस्टेट सेक्टर में, कंस्ट्रक्शन के सेक्टर में, डिस्ट्रीब्यूशन, डीलरशिप और बिल्डिंग मटेरियल के सेक्टर में मोर देन 100 कॉन्ट्रैक्टिंग साइज एज वेल एज हम इंसुलेशन, एयर कंडीशनिंग इस बिजनेस में भी हैं. तो मोर देन 100 से ज़्यादा कंट्रीज़ को सप्लाई करते हैं. और ये सब चीज़ें जो है वो ईजी थी यहाँ से कम्यूट करना. तो दैट्स वाई. और जैसा आपने कहा हमारा एम ऑब्जेक्टिव क्या है, तो एम और ऑब्जेक्टिव हमारा इस वक्त यही है कि हम सबसे पहले एज नेशनल ऑफ पाकिस्तान हम पाकिस्तान का नाम रोशन करें. इसी वजह से जो डिफरेंट पोर्टफोलियोज मेरे पास हैं वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने के लिए हैं और पाकिस्तान की कम्युनिटी की खिदमत करने के लिए हैं. एंड सिमिलर सवाल आपसे भी है सर कि छोटे हो के आपने यही सोचा था कि मैं स्माइलिंग हो कि मैं I'll be towards the हिमानी साइड. इत्तेफाक ये कि अहमद भाई से मेरी स्टोरी बिल्कुल 180 डिग्री डिफरेंट है. अच्छा. मैं दूर दूर तक बिजनेस में आना नहीं चाहता था. आई वांट टू बिकम अ डॉक्टर. जी. हालात ने इजाज़त नहीं दी. Okay. और मुझे मेरी पढ़ाई को छोड़ना पड़ा जब मैं प्री मेडिकल का स्टूडेंट था.
Okay. اور میری اسکولنگ ہوئی ہے, اگر آپ کراچی سے واقفیت ہے تو لیاری میں کا جو ایک پسماندہ لیاری کا ایک علاقہ ہے, وہاں پر ایک غلامان عباس اسکول ہے. آل ہیڈس آف ٹو اور پرنسپل جو آج بھی میرے کانٹیکٹ میں ہیں, جبکہ مجھے اسکول چھوڑے 35 سال ہو چکے ہیں, آج بھی میں ان سے رہنمائی لیتا ہوں. تو وہاں میری اسکولنگ ہوئی. اس کے بعد میں نے ڈی جے کالج میں نے پری میڈیکل کی اسٹڈی کی. حالات نے ساتھ نہیں دیا اور مجھے میری پڑھائی کو چھوڑنا پڑا, اور میں نے اپنے فادر کو جوائن کیا وین آئی واز 17 ایئرز اولڈ. اور 18 سال کی عمر سے میں نے جو ہے وہ کام کرنا شروع کر دیا تھا, اور اس کے بعد میں نے پرائیویٹ میں بیچلر ڈگری حاصل کی اپنی. اور مجھے بتاتے ہوئے خوشی ہوتی ہے کہ میں نے اس وقت اکاؤنٹس میں پورے کراچی میں ٹاپ کیا تھا. صبح کام کرتا تھا, رات کو پڑھتا تھا, اور اسی سے کرتے کرتے اللہ نے جو ہے وہ اس لائق بنایا کہ 18 اپریل 1995 کو میں یہاں دبئی آیا. اٹس اے لینڈ آف اپرچونیٹی, اٹس اے لینڈ آف پراسپیریٹی. اور یہ دیکھتے ہوئے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں ایک قدم رکھیں, کیونکہ میرا تعلق, میرے فادر کا تعلق, جو بزنس جو ہمارا تھا وہ جوڑیا بازار سے تھا, جو ایک بزنس ہب ہے کراچی کا. اور میں یہی کہتا ہوں کہ جو شخص جوڑیا بازار یونیورسٹی سے جو نکلا ہو تو وہ دنیا میں جو ہے کبھی ناکام نہیں ہوتا. تو اسی میں بالکل گراؤنڈ لیول سے مزدوروں کے ساتھ کام کرتے ہوئے, ہاتھوں سے صفائیاں کرتے ہوئے آہستہ آہستہ میں آگے بڑھا. اور مجھے یاد ہے کہ جب یہاں پر جب میں آیا تھا, اور 18 اپریل 95 کو میں یہاں پر آیا, اور اگست کی گرمی تھی, اویر میں پورا ڈیزرٹڈ ایریا تھا, اور آئی تھنک شاید 49-50 ڈگری پہ میں نے پہلی پک اپ ان لوڈ کی تھی میرے اس کندھے پر. اور وہاں سے جو سفر ہے وہ آج الحمدللہ بائی دا گریس آف اللہ ہیمانی گروپ کی شکل میں آپ کے سامنے ہے. ہماری 5 فیکٹریز ہیں ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں, 6ٹھی ایکسپورٹ قاسم پر اس وقت انڈر کنسٹرکشن ہے. 83 سے زیادہ ممالک میں ہم اس وقت ایکسپورٹ کر رہے ہیں, اور 1200 سے زیادہ ہماری پروڈکٹس ہیں. اس چین آف سٹورز ہیں ہماری WB بائی ہیمانی, وسیم بدامی بائی ہیمانی کے نام سے. 35 سٹورز آل اوور پاکستان ہے, اور 2 دبئی میں ہے اس وقت. انشاءاللہ وی آر پلاننگ ٹو موو اہیڈ ان امریکہ. اس وقت اورلینڈو میں ہمارا اپنا آفس ہے. سو پاکستان, دبئی اور اورلینڈو میں یہاں ہے, اور بائی دا گریس آف اللہ آج اللہ نے اتنی عزت دی ہے, یہ مقام دیا ہے, جتنا شکر ادا کریں کم ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس میں میرے مرحوم والد اور والدہ کی دعائیں شامل ہے کہ اللہ نے مجھے اس مقام پر پہنچایا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, زبردست. دس ٹرولی آج کی پروگرام, آئی ٹولڈ یو گائز, میں نے آپ لوگوں سے پرومس کیا تھا کہ آج کا جو پروگرام ہے نا از گوئنگ ٹو بی اے ڈفرنٹ ڈیل آل ٹوگیدر, کیونکہ انسپریشن اینڈ ایوری تھنگ یو ول گیٹ ہیئر ٹوڈے انشاءاللہ. چلتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک پہ اور ملتے ہیں ود مچ مور. اتنی دھماکے دار انٹری کے لیے تھینک یو. ویلکم بیک گائز. اینڈ کیونکہ آپ کو پتا ہے K2 ہیز آلویز میڈ شیور کہ وہ ایسی پرسنالٹیز کو لے کے آئیں جو ایکچولی they're very self made and they've made their mark. and we saw, ہم نے دیکھ بھی لیا کہ ماشاءاللہ ہماری دونوں پرسنالٹیز جو ہیں انہوں نے اپنی اپیرنٹلی اتنی سی کہانی سنائی ہے, ابھی تک انہوں نے اپنی پوری کہانیاں بھی نہیں سنائی ہمیں. بٹ دس پروگرام وی آر گوئنگ ٹو میک شیور آپ ہمیں وہ سب چیزیں بتائیں جو لوگ نہیں جانتے. ایوری بڈی نوز کہ آپ اتنی لائک شیخانی گروپ, او مائی گاڈ ہی از دا مین, ہی دا, اور ہر جگہ موجود ہے, لیکن دین یو گائز آر سیلف میڈ. اس کے لیے پورے دن کا پروگرام رکھیں گے. ایگزیکٹلی کیونکہ ایک چھوٹے سے پروگرام میں تو سب کچھ کور نہیں ہو سکتا. جی آپ, because I want to know you guys more. آپ اپنی, I would say کہ in your success story, I would say کہ your family, how has the ہماری سکسیس اسٹوری میں ہماری اپ برنگنگ جو ہے نا وہ بہت ایک اہم کردار ادا کرتی ہے. کیونکہ میں میمن کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہوں, اور میمن کمیونٹی میں کوئی بھی چیز آپ کو ایسے ہی نہیں مل جاتی, سیٹ نہیں ملتی کہ آپ جائیں اور مینیجنگ ڈائریکٹر بن جائیں, آپ جائیں اور چیئرمین بن جائیں, آپ جائیں تو
کچھ بھی بن جائیں. مائی سیلف میں نے اپنی آفس میں جو کہ میری فیملی بزنس کی آفس تھی اس میں میں نے ایز جو جاب اسٹارٹ کی تھی وہ ایز ٹیلی فون آپریٹر کی تھی. تو آلدو میرے فادر جو ہے وہ چیئرمین تھے کمپنی کی اور میری جاب تھی اس کمپنی میں اور میرا ٹائم تھا 10 to 6 اور مجھے وہ جاب کرنی پڑتی تھی اور آئی ڈیڈ تقریباً 4 years ڈفرینٹ جو ڈپارٹمنٹس تھے, مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ, ایڈمن ڈپارٹمنٹ, اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ, ہر ڈپارٹمنٹ میں میں نے جاب کی تقریباً 4 سال اور 4 سال کے بعد پھر میں اپنے ڈپارٹمنٹ کا مینیجر بنا, پھر اس کے بعد جنرل مینیجر بنا اور جب پھر میرے فادر پولیٹیکل ریزنس کی وجہ سے بہت زیادہ پالیٹکس میں مصروف ہو گئے تو میں پھر اپنی کمپنی کا مینیجنگ ڈائریکٹر بنا اینڈ دین آئی سروڈ 10 years ٹو مائی کمپنی دا پاکستان کمپنی. اور ڈیورنگ دیٹ ٹائم جب میں 4 سال جاب کر رہا تھا تو میں صبح اپنی کالج اور یونیورسٹی کرتا تھا اور شام میں اپنا آفس پہ آتا تھا. تو ان ڈفرینٹ پلیٹ نہیں ملی؟ نو آف کورس ناٹ. ہماری کمیونٹی میں ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا اور ابھی بھی مور اور لیس جو فادر سائڈ آف دا فیملی ہوتا ہے وہ میک شور کرتا ہے کہ کوئی بھی بچے کو یا کوئی بھی جو یوتھ ہے جو وہ اس کو ایسا کچھ بھی نہ ملے جس سے وہ اسپوائل ہو جائے. اور دا سیم آئی ایم ڈوئنگ ود مائی سن. 18 سال کا میرا بیٹا ہے اور میں اس کو اپنے ساتھ آفس لے کے جاتا ہوں, وہ میرے چھوٹے چھوٹے کام کرتا ہے اور وہ کبھی گیسٹ کو پانی دیتا ہے, کبھی کچھ کرتا ہے. تو اس کو یہ پتہ چلنا چاہیے اور ہمیں یہ پتا تھا کہ میرے فادر نے یا ہماری فیملی نے پیسے کیسے کمائے یا رسپیکٹ کیسے کمائی ہے اور ڈیلیوریبلس کیا ہیں. کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ باقی کمیونٹیز کا مجھے نہیں پتا لیکن جب آپ کو کوئی چیز بھی گرانٹیڈ مل جاتی ہے تو ناٹ انڈرسٹینڈ دا ویلیو آف دیز تھنگس. تو ویلیوز اور جو ہے وہ رسپیکٹ یا بزنس کی یا پیسے کی یا فیملی کی ہارڈ ٹائم کے ساتھ ہی آتی ہے. تو الحمدللہ اس وقت ہمیں بہت عجیب سا لگتا تھا جی کہ میں بہت بڑے باپ کا بیٹا تھا اور مجھے اپنے آفس میں کام کرنا پڑتا تھا اور میرا مینیجر مجھے ڈانٹتا تھا, میرا مینیجر مجھے جو ہے وہ باتیں سناتا تھا. اچھا آپ کو مطلب you didn't have the privilege of No, being not the at all, son. not at all. Wow. تو وہ چیزیں سب ہم نے فیس کی ہیں. اس کے بعد پھر ہم مینیجر سے, میں جیسے آپ کو ریپیٹ کر رہا ہوں, مینیجر سے جنرل مینیجر سے سب کچھ, اور اس کے بعد پھر ہم اس قابل ہوئے کہ ہم انٹرنیشنل جو بزنس تھا اس کو لیڈ کرنے کی اور اس کو اور سکسیسفل لے جانے کے لیے فیملی کی طرف سے چیزیں ملی. تو ہم آج الحمدللہ اس سچویشن میں جس میں آئے جب کو شیخانی گروپ یا شیخانی گروپ کے جو میں مینیجنگ ڈائریکٹر ہوں یا ڈفرینٹ آرگنائزیشنز میں اس وقت میں لیڈ کر رہا ہوں. تو اٹ کمز ود ٹائم, ود ایفرٹ, ود سپورٹ آف فیملی اور ود سپورٹ آف ایوری تھنگ. اٹس ناٹ کم اوور نائٹ. اوور نائٹ نہیں, اوور نائٹ تو کچھ بھی نہیں ہوتا, لوگ سمجھتے ایسے ہیں. لیکن I always say this, جب لوگ ہمیں آ کے بولتے بھی کہ like for example in my side also people come and say I want to become an anchor. I'm like لیکن to become an anchor I went to 5 years of media, social media, like you know, to be known, to be there, to get the confidence. تو یہ ایک ہر چیز کے پیچھے there is a different level of, اور آپ لوگ کی تو الگ ہی وہ I didn't realize. مجھے اپنے بیٹے کو بھی یہی کرانا چاہیے کیونکہ this is a very good point کہ whenever you give something to someone, child, especially children, وہ for granted لے لیتے ہیں. This is a very big point and I think اس میں parenting کی بھی بہت بڑی سی آپ نے چیز دی ہے. اور کمیونٹی میں اسپیشلی ہماری میمن کمیونٹی, اور شاید میں جب مصطفیٰ بھائی اپنی کوئی بات بتائیں گے تو آف کورس یہ خود گجراتی کمیونٹی سے تو شاید ان کی کمیونٹی بھی مور لیس اتنی اسٹرکٹ ہے ان ٹرمز آف پیرنٹنگ, اور میں دیکھتا ہوں کہ بچے بھی ماشاءاللہ ان کے ساتھ ہی ہوتے ہیں. تو میں اپنے سائڈ کی تھوڑی سی آپ کو ٹریلر اسٹوری دے دی ہے میں نے کہ ہم کیسے گرون اپ ہوئے اور کیسے ہم. تو جو محمد احمد شیخانی ہے, ان کی جو مین ڈرائیونگ فورس از یور ڈیڈ. ایگزیکٹلی ہمارے والد صاحب نے ہمیں بہت ٹرین کیا ہے. آلدو کہ ہی پاسٹ ہوئے بہت جلدی ہمیں چھوڑ دیا انہوں نے, لیکن انہوں نے جتنا بھی ٹائم ہمیں دیا ہے انہوں نے ہماری اپبرنگنگ کے لیے اور ٹریننگ کے لیے بہت ٹائم انہوں نے ہمارے ساتھ, اور رائٹ ڈائریکشن میں آج الحمدللہ وی آر آن دا رائٹ ڈائریکشن. الحمدللہ سکسیزفل گروپ ہے, فلانتھراپسٹ یا آپ کہیں ہماری کمیونٹی کے بھی کو بھی میں لیڈ کرتا ہوں یہاں پر. تو یہ سب چیزیں ہمیں ان سے ہی ملی ہیں. ہر کوئی بھی سکسیزفل آدمی کے پیچھے کوئی نہ کوئی ایک فورس ہوتی ہے جو یہ سب کچھ ہینڈل کرتی ہے. جنرلی تو کہتے ہیں کہ جو ہے وہ
हर सक्सेसफुल आदमी के पीछे एक औरत का हाथ होता है। तो मैं मजाक में अक्सर कहता हूँ कि अगर इतना ही सक्सेसफुल है तो औरत का होता तो मेरे को 3-4 औरतों का हाथ होना चाहिए मेरे पीछे। लेकिन वो मजाक की बात है। तो अभी तो एक ही सक्सेसफुल औरत का हाथ है। वो सुन रही होगी। हाँ, वो सुन रही हो शायद। तो अभी तो एक ही, हर सक्सेसफुल आदमी के पीछे एक औरत का हाथ है। अभी मेरे पीछे एक हाथ है। मैं अक्सर अपनी बीवी को भी ये कहता हूँ कि अगर इतनी सक्सेस मुझे मिल रही तो 3-4 हाथ होने चाहिए ना, वो तो अलाउ करो मुझे कम से कम। नहीं, वो एक ही फोर्स काफी है आपके लिए। तो वो मैं मजाक में कभी अक्सर कहता हूँ, मजाक ही ऐसे कॉल आई है दुबई से, तो देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? कौन बोल रहे हो? कहाँ से बोल रहे हैं आप? मैं राजा अबूबकर अफंदी बोल रहा हूँ दुबई से। हाँ जी और हजारीबाग ओवरसीज पाकिस्तान फोरम का प्रेसिडेंट जी। और एक सियासी पार्टी का अपना सा कारकुन। मैंने अहमद शेखानी साहब को देखा टीवी पर और मुस्तफा रहमानी साहब को। तो अहमद शेखानी साहब को मेरी तरफ से और मुस्तफा रहमानी साहब को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अहमद शेखानी साहब आपसे तो याद अल्लाह मेरी है, बल्कि अबू बकर शेखानी साहब से भी मेरी याद अल्लाह थी। जज़ाकल्लाह सर, जज़ाकल्लाह। कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। मैं अभी अपने वालिद साहब मरूम का ही जिक्र कर रहा था और माशाल्लाह आप आ गए लाइन पे और आपकी मुलाकात भी रही है माशाल्लाह। मैं भी जानता हूँ आपको अच्छे तरीके से, आपका बड़ा ताउन रहता है हमारे प्रोग्राम्स में और सब जगह मुलाकात भी होती रहती है। जी जी। अच्छा, मैं आपका एक तो सबसे पहले तो मैं मोतरफ हूँ कि आप वर्ल्ड मेमन फोरम के भी बहुत सीनियर तरीन अहदेदार हैं और पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के भी आप इस वक्त रहनुमा हैं। और मुस्तफा रहमानी साहब जो हैं वो भी डायरेक्टर हैं उसके अपना पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के माशाल्लाह। तो आप दोनों अहबाब को मेरी तरफ से जो है ना एक छोटी सी गुजारिश ही करनी थी कि जिस तरह आप पाकिस्तानी यहाँ प्रदेश में हम तमाम पाकिस्तानियों का और पाकिस्तान का मुस्बत चेहरा है, तो कुछ अगर बिजनेस के हवाले से अगर यूएई में कोई ऐसा कोई सिस्टम बना दिया जाए कि जो फ्रेश वेजिटेबल्स और आम पाकिस्तानी तक जो है वो पाकिस्तान की मार्केट की ताज़ा तरीन चीज़ें जो है वो रसाई हो जाए, तो मेरे ख्याल में इससे बड़ी कोई खिदमत हो नहीं सकेगी। आपको बेसिकली एक बिजनेस आई मीन समथिंग दैट ब्रिंग्स पाकिस्तानी फूड टू दुबई। ये And also one more thing which is more important for every Pakistani जी कि यहाँ पर हमारे नेबरिंग कंट्रीज हिंदुस्तान की बहुत बड़ी बड़ी सुपर मार्केट्स हैं जी, जहाँ पे उनकी सुई धागे से लेके और तकरीबन जितनी उनके प्रोडक्ट्स हैं खाने पीने समेत वो अवेलेबल है। हमारे बिजनेस काउंसिल के प्लेटफॉर्म से मैं दरख्वास्त करूंगा इनसे कि इस तरफ थोड़ी सी तवज्जो दे के एक पाकिस्तानियों के लिए खूबसूरत सा एक आलमी सतह का जो है कोई ऐसा कोई वेयर हाउस या स्टोर बनाया जाए जिसमें हम जाते हुए भी फख्र महसूस करें। मैं इनकी बात को थैंक यू सो मच। मैं इनकी बात का जवाब दे दूं और मुस्तफ़ा भाई मुझे सेकंड करेंगे। हमने इन्होंने जो बात की है वो हम उसको एड्रेस कर रहे हैं और पाकिस्तानी जो भी फ्रूट एंड वेजिटेबल्स हैं, हमारे डायरेक्टर भी हैं, हमारे साथ डायरेक्टर भी हैं हमारे ग्रुप में, और हमने अभी पिछले हफ्ते एम्बेसडर साहब से मुलाकात की थी और थोड़ी और तफसील मुस्तफ़ा भाई भी इसमें ऐड करेंगे कि हमें पता है ये बात कि हमें जो है पाकिस्तानी जो वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं, पाकिस्तान की और प्रोडक्ट्स हैं वो इनलाइन करनी है यहाँ पर यूएई के अंदर, और बहुत बड़ा गैप है, बहुत बड़ा गैप और बहुत बड़ी इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है कि पाकिस्तानी जो प्रोडक्ट्स हैं वो यूएई की मार्केट में और यूएई से फिर दूसरी जगहों पर जाएं। तो इन्होंने जो अपना पॉइंट बताया, और मैं इनसे रिक्वेस्ट भी करूंगा कि प्रोग्राम के बाद वो मुझसे रब्ता करें और हम इंशाल्लाह इस वीक में दोबारा मिलेंगे और जो भी इनकी गुजारिशात हैं उसको हम इनलाइन करेंगे। तो और इनकी सपोर्ट भी लेंगे इंशाल्लाह ताला, और ये कोई और मशवरा देंगे, सजेशन देंगे तो हम उसको साथ मिलेंगे। मैं चाहता हूँ कि मुस्तफा भाई इसमें जी हाँ, इसमें हमने एक और काम भी किया है कि जो ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान है उसके साथ मिलकर वी आर प्लानिंग, जब यहाँ पे भी पिछले दिनों फेडरल सेक्रेटरी कॉमर्स आए हुए थे तो उनसे भी हमारी इस सिलसिले में बातचीत हुई थी कि यहाँ पर एक शोरूम खोला जाए पाकिस्तानी प्रोडक्ट का, ताकि जो जितने भी मैन्युफैक्चरर है उनको एक यहाँ पर जो है वो एक प्लेटफॉर्म मिले ताकि वो इंटरनेशनल मार्केट में जाए और उनके लिए एक डिस्प्ले सेंटर हो।
تو اس کے قیام کے لیے ٹی ڈیپ سے بھی ہم رابطے میں ہیں, پرماننٹ ڈسپلے سینٹر ہو, اور اس میں ہم آلریڈی رابطے میں ہیں اینڈ وی آر ڈوئنگ آور لیول بیسٹ. دیکھیں ایٹ دس مومنٹ جو پی بی سی ماشاء اللہ کافی ٹائم سے, اینڈ یو نو دا روم واز ناٹ بلڈ ان اے ڈے, کوئی بھی چیز ایک دن میں نہیں ہوتی, بٹ اب جو ماشاء اللہ پی بی سی کو جو اس وقت پلیٹ فارم ملا ہے, اور جتنے یہاں پہ ڈائریکٹرز اور ممبرز ہیں, الحمدللہ ایوری بڈی وانٹس دیٹ کہ میڈ ان پاکستان کو ایک اور لمٹ تک لے جایا جائے. اور اس میں آل کریڈٹ گوز ٹو احمد بھائی, ماشاءاللہ ان کی لیڈرشپ میں جو ہے, بلکہ مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے کہ جب یہاں الیکشن ہوا تھا اور اس کے بعد میں امیجیٹ پاکستان مجھے جانا ہوا تھا, تو انہوں نے مجھ سے یہی کہا تھا کہ سنس یو آر گوئنگ ٹو پاکستان, آپ پاکستانی گورنمنٹ کے ساتھ اگر جو ایس سی زی کا جو اسپیشل اکنامک زون ہے ان کا قیام اور دیگر چیزیں جو ہے آپ ان سے کانٹیکٹ کر کے زیادہ تفصیلات لے کر آئیں, تاکہ اس کے بعد پھر میں نے اسلام آباد میں منسٹرز سے بھی اور حتار کے اندر بھی اور دیگر جو ہمارے ایس سی زیز ہیں اس میں سب سے کانٹیکٹ کر کے, اینڈ ہمارے ممبرس کے لیے جتنے بھی یہاں پہ پاکستانی بزنس مین اور انڈسٹریلسٹ ہیں اور جو پاکستان میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں یا پاکستان سے جو یہاں ایکسپورٹ کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے ہم ایک اس طرح سے انوائرمنٹ کریٹ کرنا چاہتے ہیں کہ یہ بہت دونوں کے لیے جو ایک ون ون پوزیشن ہو جائے. دا انویسٹرز, دا پاکستانی انویسٹرز ریپرزینٹنگ ہیئر ان دبئی, وہ پاکستان میں انویسٹ کر سکتے ہیں, اور پاکستان سے بھی جو اعلیٰ معیار کے جو بھی چیزیں جو ایکسپورٹ ہو اس کے اندر جو بھی ہرڈلز ہیں, وی آر کنٹینیوسلی ورکنگ آن اٹ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. So that basically is جو انہوں نے بات کی وہ somehow it's very relevant. Not somehow, it's very relevant. اور پاکستان ایک very potential market ہے to invest in raw, اور UAE ایک بہت بڑی potential market ہے to re-export. تو پاکستان کی ایک اپنی potential ہے, UAE کی ایک اپنی potential ہے. ہم دونوں سائڈ پہ اگر ایکسچینج آف بزنس کو اگر مد نظر رکھیں تو شاید ہم اس وقت صرف 25 to 35% آف بزنس ہی اچیو کر پا رہے ہیں. دیر از اے بگ گیپ آف بزنس وچ وی ہیو ٹو ڈو بٹوین بوتھ دا کنٹریز. انشاءاللہ. And now the thing is کہ ہم لوگوں نے بہت سیریس والی بات کر لی, لیکن وہ جو آپ سے میں بات چائلڈہڈ والی کی تھی, اچھا پیکج بھی ہمارے پاس ریڈی ہے, لیکن میں صبر کریے, یہ جو بات ہے نا میں نے کیونکہ آپ سے کر لی تھی, آپ سے میں بات کر لوں گی. When I said about family کی ویلیو جو ہوتی ہے, یا آپ کی پیرنٹس ہو یا جو بھی آپ کی ذاتی ریلیشن شپ یا آگے بھی جو آپ کے بچے ہیں, وہ سب. جیسے احمد بھائی نے بتایا کہ میں گجراتی فیملی سے ہوں, گجراتی اور میمن کوئی جو ہے نا وہ زیادہ فرق نہیں ہے, ہماری اپ برنگنگ جو ہے وہ اسی طرح سے ہوتی ہے کہ وہ مطلب ظاہر والد صاحب ہمارے لیے سب کچھ ہوتے ہیں, اینڈ میں بھی جو بھی سیکھا ہوں آف کورس میرے فادر سے سیکھا ہوں. اور جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ جو میری ٹریننگ ہوئی, جب میرا بیٹا اس لائق ہو گیا تھا تب تک اللہ نے ساری نعمتیں ماشاءاللہ بہت بڑھ چڑھ کر دے چکی تھی, بٹ میرے بیٹے کی ٹریننگ میں نے بالکل ویسے ہی کی تھی. مینس وہ صبح وولونگونگ یونیورسٹی جاتا تھا, اس کے بعد آفس آتا تھا, آفس کے بعد وہ بینکنگ یا چیمبر جاتا تھا. ہی واز ناٹ الاؤڈ ٹو یوز دا کار, وہ کار یوز نہیں کر سکتا تھا. اس کو ڈیرا میں ہمارا آفس تھا, ڈیرا سے وہ چیمبر آف کامرس جو ہے احتسالات کے پاس, وہ پیدل جاتا تھا, وہ پیدل جاتا تھا, اور ساتھ میں جو ہے وہ بینکنگ پیدل کرتا ہوا حبیب بینک, ایجی زوریج یا دیگر جو بھی ہماری بینکس تھی وہاں سے وہ کرتا ہوا آتا تھا. ہی واز ناٹ الاؤڈ ٹو یوز دا آفس کار یا ہماری کار. اسی حساب سے جب اسٹاک ٹیکنگ ہوتی تھی تو وہ ویئر ہاؤس جاتا تھا, وہی گرمی کے اندر, ہی واز ناٹ الاؤڈ ٹو سٹ ان دا روم جہاں پر ایئر کنڈیشن لگا ہوتا تھا. تو یہ ہمارا, آپ کے بیٹے نے ریوولٹ نہیں کیا, میرا والا تو کھانا ہی نہیں کھایا, میرا والا تو پہلے گھر سے ہی چلا جائے. نہیں الحمدللہ. تو ہمارے اور ہم لوگ بڑا ایک فیملی اورینٹیڈ لوگ ہوتے ہیں, جو ہماری جو گجراتی کمیونٹی ہوتی ہے, اور اس کے اندر ماں باپ کے رسپیکٹ, اور اس کے بعد جو ایک جوائنٹ فیملی کی طرح سے ہم رہتے ہیں. آج بھی ماشاءاللہ میرے دونوں بیٹے شادی شدہ ہیں, اور ہم ایک ہی جوائنٹ فیملی کی طرح سے ایک گھر میں رہتے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس وقت جو ہیمانی گروپ جو ایگزسٹ کر رہا ہے, میری ٹوٹل فیملی جو ہے اس میں انوالو ہے. مینس فار ایگزامپل میرا بڑا بیٹا پروڈکشن دیکھتا ہے, چھوٹا جو ہے وہ میرے ساتھ کیا کہتے ہیں اس کے اندر ڈیولپمنٹ کے اندر ہوتا ہے. تمام ڈیزائننگ جو ہے میری بیٹی کر رہی ہے, شی از اے گرافک ڈیزائنر. اور میری وائف جو ہے جتنے بھی آؤٹ لیٹس ہو جو بیوٹی پروڈکٹ ہیں اس کو میری وائف دیکھ رہی ہے. بیوٹی پروڈکٹ میں بھی ہینڈل کر سکتی ہوں آپ کے لیے. تو وہ تمام چیز جو ہے وہ میری
تو وہ تمام جو ہے وہ میری وائف دیکھ رہی تھی. اس سے اوور اینڈ آل, اور یہ بہت اچھی چیز ہوتی ہے کہ پوری فیملی جب آپ کی انوالو ہوتی ہے تو دے نو دا پرابلم واٹ یو آر فیسنگ, دے کین انڈرسٹینڈ دا پرابلم واٹ یو آر فیسنگ. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو ایک چھوٹی سی چیز اور بتاؤں کہ جب میں نے دبئی میں جب قدم رکھا, دیٹ ٹائم وی ور ناٹ اے مینوفیکچرر, وی ور اے ٹریڈر آف ہربز اینڈ اسپائسز. میں تو ہم مینوفیکچرنگ میں تو ہم 2008 میں گئے, میں یہاں پہ 95 میں آیا ہوں. تو دیٹ ٹائم وی ور بیسیکلی وی ور اے ٹریڈر. اور ایک جوڑیا بازار سے نکلنا, دبئی کے انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر قدم رکھنا, یہ آسان نہیں تھا. آپ نے مجھ سے ایک بات کی تھی کہ جو نئے لوگ دیکھ رہے ہیں, جو بزنس میں آنا چاہتے ہیں, ان کے لیے کیا ہم پلیٹ فارم دیں, کس طریقے سے آئے. تو میں ان کو بتاتا ہوں کہ میں نے بالکل گراؤنڈ لیول سے سٹارٹ کیا تھا, اور 3 چیزوں کا میں نے خیال رکھا تھا. دیکھیں, ہمارا دین جو ہے, ہم جب کہتے ہیں کہ ایک مکمل مذہب ہے تو اس میں ہر چیز اویلیبل ہے, کوئی چیز ایسی نہیں ہو سکتی. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کاروبار کے طریقے سکھائے ہیں. سب سے پہلی جو 3 چیز جو اہم ہے وہ ہے نمبر 1 کمٹمنٹ, آپ کا کمٹمنٹ پورا ہونا چاہیے. نمبر 2 جو چیز ہو وہ جو دکھائیں وہی دیں, مطلب اگر اس میں خرابی ہے تو خرابی آپ بتا دیں, کیوں کہ رزق دینے والا اللہ ہے, کوئی کسی کو رزق نہیں دیتا. نمبر 3 پورا تولنا. یہ 3 چیزوں کو میں نے دیکھا تھا, اس پر میں نے عمل کیا, اور آپ یقین جانیں مجھے اللہ نے اس کے بعد بہت برکت دی. تو ہمارے جو بھی بھائی بہن اگر کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہیں, ڈونٹ تھنک اباؤٹ ٹو بیکم اے بلینئر ان اوور نائٹ. نو, اسٹارٹ فرام دا لو لیول, کوئی پرابلم نہیں ہے. اور سچائی رکھیے, آنےسٹی رکھیے. بیسیکلی آپ کا مین جو چیز ہے وہ آنےسٹی سے. اگر یہ 3 چیز ہو جاتی ہے تو پھر مجھے نہیں لگتا کہ کہیں بھی آپ کو جو ہے تکلیف آئے گی. دیکھیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 3 چیز کا وعدہ خود نے کیا ہے, رزق, عزت اور موت. یہ 3 چیز اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہے. تو رزق اللہ دینے والا ہے, آپ کا کام ہے کوشش کرنا. ایک چھوٹی سی میں اس کی مثال بتاتا ہوں کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ان کی والدہ کے ساتھ چھوڑا تھا, اور جو زمزم کا پورا واقعہ ہمیں پتہ ہے, تو زمزم کے واقعے میں بھی حضرت اسماعیل نے ایڑی رگڑی تھی تو پانی نکلا تھا. ورنہ ہم کہتے تھے یا اللہ جب تو نے سب کیا تو پانی بھی دے دیتا. اللہ نے کہا نہیں, ایڑی رگڑو گے تو پانی نکلے گا. تو ایڑی آپ نے رگڑ دی ہے, پانی اللہ دے گا. خوبصورت بات, خوبصورت بات. Now اسی کی the tribute that K2 has actually for you, both of you. آپ لوگ کی محنت کے لیے, آپ لوگ کی کمٹمنٹ کے لیے, آپ لوگوں نے ابھی تک جو اس کمیونٹی کو دیا ہے اور جو ہمارے لیے کیا ہے, اس we have a small tribute for you. احسن, جزاک اللہ. Let's go. متحدہ عرب امارات دنیا کا وہ خطہ جہاں پردیسیوں نے بسائے گھر, اپنے کنبے کے لیے بنے ایک مضبوط سہارا, اور جہاں بہت سونے بنائی اپنی شناخت. محنت میں لگن کی کمی پڑ جائے یا منزل تک پہنچنے کی مہم جوئی میں ذہانت سے کام نہ لیا جائے تو کامیابی کے قریب پہنچ کر بھی جیت ہاتھ سے نکل جاتی ہے. پاکستانی ایک ایسی قوم جن میں قابلیت اور محنت کی کوئی کمی نہیں. تو جب ایک پاکستانی پردیس میں محنت کرنے کی ٹھان لیتا ہے تو ارادے فولاد کی طرح مضبوط ہو جاتے ہیں. پاکستانی نے مزدوری بھی کی اور ان بڑی عمارتوں میں افسروں کے سیٹوں پر بھی ذمہ داریاں نبھائیں. اور تو اور UAE کی معیشت میں کامیاب کاروبار چلا کر ثابت کیا کہ ہم پردیس میں بھی بیٹھ کر اپنے ملک کی نمائندگی سر اٹھا کر کر سکتے ہیں. متحدہ عرب امارات میں تجارت, ٹیکنالوجی, ریئل اسٹیٹ, کنسلٹنسی, ریسٹورنٹ چینز, ٹرانسپورٹ, کون سا شعبہ ہے جن میں پاکستانیوں نے جھنڈے نہیں گاڑے. رکے یہاں بھی نہیں اور ارادہ کیا کہ اپنی کامیابیوں کے بعد ملک کے دوسرے بھائیوں کی امداد کو پہنچیں گے. ہاں جی, دس واز اے اسمال ٹریبیوٹ دیٹ واز گوئنگ آن. تو آپ لوگ کے لیے وہ ہم لوگوں نے چھوٹا سا ایک وہ کر لیا تھا. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم ہم لوگ جب یہ دبئی ایز اے ہب بات کرتے ہیں, انہوں نے یہاں پہ بات کی کہ ایز اے ہب بات کرتے ہیں. ہم لوگ چھوٹی سی بریک پہ جائیں گے ابھی. اچھا, اوکے, وی آر گوئنگ ٹو گو آن اے اسمال بریک اینڈ کم بیک ٹو ڈسکس وائی UAE از بیسکلی دا بیسٹ پلیس ٹو ڈو اینی سارٹ آف بزنس. چلیے چھوٹی سی بریک پہ جاتے ہیں.
Welcome to our show. Yes, we're supposed to. Thanks a lot. बहुत अच्छा है On a माशाल्लाह। serious note, this is such a beautiful platform. मैंने हमेशा से देखा हुआ है कि हर कम्युनिटी का मुझे पता एक्चुअली काफी वक्त के बाद पता चला था कि हमारे पाकिस्तानियों का भी ऐसे ही एंड दिस इज अ वेरी ग्रेट इनिशिएटिव. मैं बस सिर्फ क्योंकि मैं वहाँ देख रही थी इट्स अ काउंसिल फॉर ऑल बिजनेस पीपल बट नॉट एवरीबडी राइट या हर किसी की फॉर एवरीवन. फॉर एवरीवन. आप थोड़ा सा इस स्ट्रक्चर के बारे में और एक्चुअली पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल जो है वो अंडर द पैट्रनेज ऑफ दुबई चैम्बर है. ओके ये दुबई चैम्बर अंडर दुबई गवर्नमेंट इनिशिएटिव था जिसमें गवर्नमेंट ऑफ दुबई ने तमाम जितनी भी कम्युनिटीज़, आपको पता है यूएई में दुबई में बहुत कम्युनिटीज़ रहती हैं, बहुत बिजनेसेस फ्लरिश कर रहे हैं. तो यूएई गवर्नमेंट ने, दुबई गवर्नमेंट ने 2001-2002 में ये इनिशिएटिव लिया कि जो भी कम्युनिटीज़ बड़ी बिजनेसेस जो है वो होल्ड करती हैं उनके बड़े बिजनेस ग्रुप्स को लेकर बड़े बिजनेस पर्सनालिटीज़ को लेकर काउंसिल्स बना दी ओके और उनको दुबई चैम्बर के अंडर कर दिया. और ये हमारे लिए एक बहुत शर्फ की बात है अल्हम्दुलिल्लाह, और एक बहुत इम्पॉर्टेंट स्टेप ये है कि ये वाहिद बिजनेस कम्युनिटी की लीगल ऑर्गेनाइजेशन है. ओके ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है और ये समझने की बात है. यूएई के अंदर कोई भी किस्म का इदारा बनाना ओके और वो बगैर इदारे के कुछ काम करना इज इलीगल, इदारे के साथ काम करना इज लीगल. पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल इज द दुबई चैम्बर रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन और तमाम बिजनेसेस को जो हमारे साथ लिंक हैं या नहीं लिंक हैं हम उनको रिप्रेजेंट करते हैं अंडर दुबई चैम्बर. कोई भी पाकिस्तानी अदर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बिजनेस से रिलेटेड यहाँ पर रजिस्टर्ड नहीं है. Okay. वी आर द ओनली हु रिप्रेजेंट पाकिस्तान बिजनेस with the government. विद द लीगल गवर्नमेंट, विद द गवर्नमेंट एक्चुअली. ओके तो स्ट्रक्चर की तरफ से मैं Continue सवाल करेंगे. था कि लाइक यू नो हाउ इज इट बेस्ड एंड क्या क्या है. व्हाट आई वुड से कि एक रीजन होती है ना हर चीज के लिए. व्हाई वाज इट फाउंडेड एंड व्हाट वाज द नीड एंड व्हाट डज इट गिव. देखिए द थिंग इज दैट कि A benefit to जी हाँ, all the businesses, जी हाँ. basically. सबसे पहले तो ये कि यहाँ पे 1.6 मिलियन के करीब पाकिस्तानी यहाँ पर रहते हैं. तकरीबन दुबई के अंदर, ये दुबई ऐसा मुल्क है कि जिसमें 220 नेशनलिटीज़ यहाँ पर अवेलेबल है. Okay. और इसका जो जोग्राफिकल कंडीशन है, इसकी जो एक पोजीशन है, वो बड़ा एक लायबल पोजीशन है बिजनेस एनवायरनमेंट के लिए, क्योंकि यहाँ के जो कानून, और मैं कहूँगा ऑल थैंक्स टू द लीडरशिप ऑफ यूएई कि उन्होंने इस तरीके का हमें माहौल दिया है कि हम यहाँ पर खुलकर आज़ादाना तौर पर जो है हम कारोबार भी कर सकते हैं तमाम सिक्योरिटी के साथ और अपने मुल्क की नुमाइंदगी भी कर सकते हैं. पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल का जो मेन एम है वो पाकिस्तान को भी प्रमोट करना है और पाकिस्तान यूएई के दरमियान जो बायलैटरल ट्रेड है उसको भी बढ़ाना है. हमारा जो स्ट्रक्चर है वो इस वक्त प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट के साथ जो है तो हमारे 8 डायरेक्टर्स हैं जो अलग अलग फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं और वो रिप्रेजेंट करते हैं पाकिस्तान की बिज़नेस कम्युनिटी को. इस वक्त पाकिस्तान की जो बिज़नेस कम्युनिटी है अप्रॉक्सीमेटली जो है वो तकरीबन 8 से 10 हज़ार यहाँ पर एंटरप्रेन्योर्स जो है वो इस वक्त पाकिस्तान के यहाँ पर छोटा बड़ा जो बिज़नेस कर रहे हैं हर सेक्टर्स के अंदर इस वक्त पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो मौजूद है. तो हम इसी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और उनके जो भी मसाइल हैं, जो चाहे वो हुकूमत पाकिस्तान के मसाइल हैं और यहाँ से जो भी हमें तमाम हेल्प दुबई चैम्बर की तरफ से, इकोनॉमिक डिपार्टमेंट की तरफ से हर किस्म का कॉपरेशन हमें हासिल होता है. तो हम कोशिश हमारी यही है कि जितने भी पाकिस्तानी बिजनेसमैन यहाँ पर हैं उनके लिए तमाम आसानियाँ फराम करने के साथ साथ कोई भी मौके हैं हमारे मुल्क के लिए तो हम उनको फराम करें. ओके सो इट्स तो आपके साथ रजिस्टर होना पड़ता है. हाउ डज इट वर्क? जनरली देखें रजिस्टर्ड होना तो एक प्री रिक्विजिट है, लेकिन इट इज़ नॉट कि अगर वो कोई हमारे से रजिस्टर्ड नहीं तो हम उसकी सपोर्ट नहीं करेंगे. ओके मेंबरशिप होने का फ़ायदा ये है कि वो हमारे ट्रेनिंग सेशंस में आ सकते हैं, वो डायरेक्ट हमारे मेंबर हैं, हमारे गवर्नमेंट डेलीगेशंस में आ सकते हैं. हम अगर गवर्नमेंट कहीं किसी एग्जीबिशन में जा रहे हैं, किसी एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो वो हमारे साथ पार्टिसिपेट कर सकते हैं. तो वो तो बेनिफिट्स है, लेकिन अगर वो मेंबर नहीं भी हैं तो फिर भी हम उनको रिप्रेजेंट तो करते हैं, हम उनकी सपोर्ट तो करते हैं, हम उनकी कोई ना कोई किसी भी मामले में उनकी सजेशन को एडवाइस देनी है, उनको सजेशन देनी है, वो हम करते हैं. मेंबरशिप ऑफ कोर्स हमारी है और जो है वो ईयरली बेसिस के ऊपर है. ए कैटेगरी ए, कैटेगरी बी, कैटेगरी सी, विच में दुबई में जो कंपनीज रजिस्टर्ड हैं वो कैटेगरी ए में आती हैं. जो नॉर्दर्न एमिरेट्स में जो कंपनीज रजिस्टर्ड है वो कैटेगरी बी में आती हैं. अगर कोई इंडिविजुअली बिजनेस कर रहा है वो कैटेगरी सी में आता है. ओके तो और रेंजिंग फ्रॉम 2000 दिरहम पर ईयर टू 3000 दिरहम पर ईयर हमारी मेंबरशिप है.
which is very less compared to any business. अगर देखा जाए तो अगर जो फैसिलिटीज़ हैं, जो प्रोग्राम्स हैं, क्योंकि हम मोर देन, अगर कोविड नहीं था तो हमने साल के अंदर 36 इवेंट्स किए थे, विच इज़ जो है वो फॉर द मेंबर्स थे, कि मेंबर्स आए उसमें, मेंबर्स जो है वो हमारे जो प्रोग्राम्स हैं वो देखें, हम इससे डिस्कशन करें, और डिफरेंट इवेंट्स हम करते हैं, तो वो वेरी यूजफुल फॉर द मेंबर्स पॉइंट ऑफ व्यू. हमारे पास एक कॉल आई है. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. जी कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं आप? जी अहमद अमीन बात कर रहा हूँ दुबई से. हाँ जी अहमद अमीन, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह. अहमद भाई और मुस्तफा भाई को अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. अहमद भाई पूरा नाम बताओ. अहमद अमीन नंगून वाला. तो आपके जान पहचान के हैं? दोस्त है मेरे. अच्छा. वो ये तो अच्छी बात है कि भाई हम भी लिस्ट में भाई है. हमारे K2 देख रहे हैं, और माशाल्लाह K2 की जो है वो मेमनों के अंदर भी रसाई है. ये देख तो इसका मतलब है कि वो माशाल्लाह बड़ी अच्छी अप्रोच है आप लोगों की. थैंक यू अहमद भाई फॉर ज्वाइनिंग अस. अहमद भाई बहुत आपका माशाल्लाह बहुत हमारे को सपोर्ट है, बहुत कुछ सीखने को मिलता है आपसे अहमद भाई. थैंक यू सर. थैंक यू. मिलता हूँ, कुछ ना कुछ सीख के घर लेके आता हूँ भाई आपसे. अच्छा आप लोग तो वैसे भी जनरली बात करें, आपने ये अप्रोच वाली बात की, तो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आप K2 वैसे देखते रहते हैं या आपको अचानक से किसी ने बता दिया था? सच्ची बात तो ये कि अचानक से पता चला है K2 का. अच्छा. तो आपको पता था कि आज आने वाले? जी अभी मुझे मैसेज में पता चला, तो मैं देख रहा था, तो मैंने कहा चलो लाइव कॉल है, मैं भी करता हूँ. माशाल्लाह थैंक यू सो मच. माशाल्लाह जब भी फोन करो फोन का रेस्पॉन्स फौरन देता है, मैसेज पे बात होती है हमारी, सब कुछ. थैंक यू सो मच. थैंक यू. इनकी तो वैसे तारीफ वैसे भी काफी हमने सुनी है. अहमद भाई, मुस्तफा भाई, इकबाल भाई, शब्बीर भाई, एजाज भाई, सब हमारे बड़े भाई हैं. बहुत शुक्रिया भैया, बहुत शुक्रिया. सब माशाल्लाह एक्सीलेंट जॉब. थैंक्स अ लॉट. जज़ाकल्लाह. थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल. अल्लाह हाफिज़. चलिए आपको सब देख रहे हैं, देख ले. अच्छी बात है. This is basically the thing कि like you know हमारी ये जो चैनल भी है, it is to everybody. चाहे वो यहाँ पे हो, चाहे आप कनाडा में बैठे हो. मेरे काफ़ी कॉल्स यूके और स्विट्जरलैंड से भी आती हैं. सो दे आर ऑल वॉचिंग. एंड मुझे काफ़ी हैरत भी हुई थी जब शुरू में आई थी कि आजकल के दौर में भी देयर आर पीपल हु वॉच अस. नहीं एक्चुअली अभी मैं आपको बता रहा था, जब प्रोग्राम से पहले जो हम इंट्रो पे डिस्कस कर रहे थे, तो K2 जो है वो बहुत बड़ी एक कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर. और KPK में और जो हमारी पख्तून कम्युनिटी है विच इज़ UAE के अंदर मोर देन हज़ारा है, पटवार है, 650,000 से ज़्यादा, 650,000 6,50,000 से ज़्यादा कम्युनिटी हमारी बेस है UAE के अंदर. जी. और उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं. तो आप यू आर केटरिंग मोर देन 35% ऑफ द कम्युनिटी. तो बहुत अच्छा रिप्रेजेंट कर रहे हैं माशाल्लाह आप लोग. और जब आप लोगों ने मुझे इनवाइट किया तो इसी लाइन पे ना हम लोग जरा धमाल मचाते हैं. क्या बात है आपकी? धमाल चलो, क्या सुनना चाहते हैं? हाँ बहुत ज्यादा बातें हो गई, थोड़ा हो जाए. बिल्कुल पाकिस्तानी माहौल थोड़ा सा बना पाकिस्तान के लिए. महियार दी घटोले भर दे, सोड़कार दी घटोले भर दे, महियार दी घटोले भर दे, सोड़कार दी घटोले भर दे. एक अल्लाह कनू मैं डर दी, एक मौला कनू मैं डर दी. महियार दी घटोले भर दे, सोड़कार दी घटोले भर दे, महियार दी घटोले भर दे, सोड़कार दी घटोले भर दे.
तक नू मैं गई दी माही यार दी खटोली भर दी सोनी यार दी खटोली भर दी माही यार दी खटोली भर दी सोनी यार दी खटोली भर दी पीर पीरा हजरत मेरा ओ पीर पीरा हजरत मेरा नाम किते तेरी टुटियां जंजीरां ओ नाम किते तेरी टुटियां जंजीरां मैं हरदम रब रब कर दी मैं हरदम रब रब कर दी मारी यार दी गडोली भर दी सोड़ी यार दी गडोली भर दी मारी यार दी गडोली भर दी सोड़ी यार दी गडोली भर दी सच्चल सारा नूर इलाही हो सच्चल सारा नूर इलाही हो अली वली दे गए गुमराही हो मैं हरदम रब रब कर दी हो मैं हरदम रब रब कर दी मारी यार दी खटोली भर दी थोड़ी यार दी खटोली भर दी मारी यार दी खटोली भर दी थोड़ी यार दी खटोली भर दी धूम चड़कड़ा चड़कड़ा धूम चड़कड़ा चड़कड़ा धूम चड़कड़ा चड़कड़ा धूम चड़कड़ा साइयां दा तेरी कक्कण वाली जीवे धूम चड़कड़ा साइयां दा तेरी कक्कण वाली जीवे कक्कण वाली जीवे कक्कण वाली जीवे कड़िया बक्कण वाली जीवे धूम चड़कड़ा चड़कड़ा धूम चड़कड़ा चड़कड़ा धूम चड़कड़ा चड़कड़ा धूम चड़कड़ा चरखा बोले साईं साईं चरखा बोले साईं साईं तार बोले कूकू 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 हसन हुसैन अली दाया हसन हुसैन अली दाया मैं नहीं बतूए धूम चड़कड़ा धूम चड़कड़ा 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 क्या बात है थैंक यू सो मच थैंक यू आप इंस्ट्रूमेंट बड़ा अच्छा बजा रहे हैं जी वही ना बहुत कमांड है आपकी इनको हमने रखा है हमारी चिल पिल इनको हम चिल पिल कहते हैं हम जब माहौल सीरियस हो जाता है तो इनकी एंट्री होती है आवाज भी बहुत अच्छी मस्त है मैं बस एक कॉल आई है सॉरी Please. अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम कैसे हैं आप कौन बोल रहे हैं कहाँ से बोल रहे हैं आप मैं इकबाल दाऊद बोल रहा हूँ दुबई से अच्छा एक बार मेरी आवाज रिकग्निशन बहुत अच्छी है या तो वर्ड ऑफ माउथ बहुत अच्छा है आप लोग की कम्युनिटी नहीं हमें हमारे आपने इंट्रो भेजा था ना जी जी तो आपका इंट्रो काफी जगह पे चला और आपके खुद के पेज पे भी काफी चल रहा था इंट्रो जी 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 तो जिनको भी मिला होगा ऑफ कोर्स उनको अपॉर्चुनिटी मिली है तो वो बात तो ऑफ कोर्स जी, जी। कॉल करेंगे अच्छी बात है आप बात कर लें हाँ जी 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 इकबाल साहब जी जनाब हाँ जी आपने कॉल की है अहमद साहब के लिए और मुस्तफा साहब के लिए जी वो प्रोग्राम आपका चल रहा था ना आपकी कॉल आई थी लाइन कट गई थी इसलिए मैंने आपको अच्छा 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 इकबाल भाई डायरेक्टर भी है हमारे कैसे इकबाल भाई जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इकबाल भाई मैंने आपको कॉल की थी वो लाइन डिस्कनेक्ट हो गई पहले लेकिन थैंक यू वेरी मच फॉर कॉलिंग बैक वो
ہمارے ڈائریکٹر بھی ہیں اقبال بھائی اور فارمر پریزیڈنٹ بھی ہیں ہمارے کولیگ بھی ہیں ویری ایکٹیو ممبر آف ویری ایکٹیو ممبر آف پاکستان. تو ہاؤ ڈو یو فیل K2 کے پلیٹ فارم پہ ہم سب اکٹھے ملے ہوئے, آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ نہیں, بزنس کاؤنسل کی پروموشن کے لیے پاکستانیوں میں ہمیں کے لیے ایک بہت بہترین اپرچونٹی ہے. جی جی, اس کے لیے ہم بہت شکر گزار ہیں آپ کے کہ آپ نے ہمیں موقع فراہم کیا. تھینک یو سو مچ, تھینک یو. نہیں, آپ کی کال کے لیے بھی بہت بہت شکریہ. ٹھیک ہے, آپ نے اپنے کلیگس کو بھی کال کیا ہے, آپ کے بیسکلی فرینڈز ہیں, کلیگز ہیں. ہمارے ڈائریکٹر ہیں پاکستان کے, فارمر پریزیڈنٹ بھی ہیں, جی جی, آٹو موبائل ایسوسی ایشن کے فارمر پریزیڈنٹ بھی ہیں ماشاءاللہ, کافی پاکستان کمیونٹی میں. جی, فارمر پریزیڈنٹ. تھینک یو سو مچ فار یور کال سر. نہیں, تھینک یو, بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. But that's so sweet. مطلب آپ کی پوری کمیونٹی, you guys are so close knit. This actually الحمدللہ this actually proves کہ ہماری جو K2 کی بھی پبلسٹی کر رہے ہیں ہم آپ کی کر رہے ہیں, آپ ہماری کر رہے ہیں. ون ون. ہاں, یہ ون ون. No, but on a serious note, مجھے یہ چیز بہت اچھی لگتی ہے جب ایک ہماری کمیونٹی میں بیٹھ کے نا ہم لوگ صرف یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے فائدے کا سوچ رہے ہیں, بس یہ آپ نے دیکھیں آپ کی طرف سے ہماری بھی ہو رہی ہے, ہم آپ کے لیے بھی ہو رہے ہیں, تو اٹس اے ویری جی, you don't have any financial benefit for that, we are not having any financial benefit, but it's for the community only. Exactly. میں تھوڑا آپ کے اس پروگرامز کا فائدہ اٹھاؤں. یہ جو اقبال بھائی کا فون آیا جیسا آپ بتا رہے ہیں, جی دیکھیں ابھی جو کووڈ کے حالات ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ جی ماسک پہننا, دیگر جو بھی حفاظتی تدابیر ہے وہ تو بالکل صحیح ہے, ہونا بھی چاہیے, مگر ساتھ ہی ساتھ ہم کہتے ہیں جی سوشل ڈسٹینسنگ. ہاں جی, میں بڑا خلاف ہوں اس کے سوشل ڈسٹینسنگ کے. دیکھیں واٹ ڈو یو مین بائی سوشل ڈسٹینسنگ؟ سوشل ڈسٹینسنگ کا مطلب ہے کہ سماجی فاصلہ. سماجی فاصلے کا کیا مطلب ہے؟ بیٹا باپ سے دور رہے, بھائی بہن سے دور رہے, دوست سے دور رہے, جبکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسی کے اتنے حقوق ہیں, صلہ رحمی آپ پر واجب قرار دیے کہ آپ کو پڑوسی کا خیال رکھنا ہے, آپ کو اتنے گھر تک جو ہے اس کا خیال آپ پر آلموسٹ جو ہے کافی فرض طریقے سے سمجھا جا رہا ہے, آپ کے بھائی بہن وغیرہ وغیرہ. تو کیا نعوذ باللہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ نہیں تھا کہ 1400 سال بعد ایک کورونا نے بھی آنا ہے؟ میں کہتا ہوں کہ سوشل ڈسٹینسنگ کا ورڈ غلط یوز ہوا ہے. سوشل ڈسٹینسنگ نہیں ہونی چاہیے, فزیکل ڈسٹینسنگ ہونی چاہیے. ہم آپ بیٹھے ہیں 4 فٹ کا فاصلہ ہے, 6 فٹ کا فاصلہ ہے, اٹ از رائٹ, بٹ ٹرمینالوجی جو ہے وہ سوشل ڈسٹینسنگ کی بہت غلط ہے. ہمیں ایک دوسرے کا پتہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, آج کل کے حالات اگر ہم گھر سے نہیں نکل سکتے, ہم ٹیلی فون پہ ایک دوسرے کی خیریت پوچھیں, اگر جہاں ممکن ہے ہم جا کر ملیں. آپ نے واز دیا 6 فٹ کا فاصلہ ہو, دیٹ از کالڈ فزیکل ڈسٹینسنگ. تو میری سب آپ کے پروگرام کے توسط سے سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز کووڈ کا یہ دور ہے, آپ اپنے بھائی بہن, ماں باپ, دوست, اقارب, جتنے بھی آپ پر چاہے اسلامی طور پر فرائض ہیں چاہے دیگر معاشی طور پہ فرائض ہیں, اس کو آپ پورا کریں. ان کی آپ کو بہت زیادہ برکتیں ملیں گی. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جتنے بھی حفاظتی تدابیر ہیں جس میں فزیکل ڈسٹینسنگ از مسٹ, اس کو رکھتے ہوئے جو ہے آپ اپنے تمام امور کو جو ہے وہ مکمل کریں. بالکل بالکل, نہیں بالکل بات صحیح ہے آپ کی, کیونکہ بہت جب عید کا ٹائم آیا تھا تو اس وقت کسی نے کسی کو کال تک نہیں کی تھی, which was really depressing. کیونکہ میں جیسی ہوں, میں نے تو لٹرلی وہ جو ہمیں کیک وغیرہ ہوتے ہیں وہ تک بھجوائے تھے, کیونکہ میں فزیکلی نہیں جا سکتی تھی. تو میں نے آرڈر اپنے ہی لوگوں سے, لڑکیوں سے جو کرتے ہیں ان سے لے کے ان کو پہنچا رہی, تو ایٹ لیسٹ میری پریزنس تو گئی. یہ جو آپ نے ورڈ یوز کیا نا, یہ بہت ہی فزیکل ڈسٹینس از مسٹ. ہمارے پاس ایک اور کال آئی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بول رہی ہیں آپ پہچانیے میں کون بات کر رہی ہوں؟ پروگرام کیا مس کر دیے. مسکان کیسی ہو؟ وہ سعودی عرب والا مجھ سے ہمیشہ جو ہے وہ نمبر لے جاتا ہے, وہ پرنس خان. جی جی. اور جو ہے وہ کیا کہتے ہیں, اس دن میری کال نہیں ملی, میں اس دن بھی آپ کے پروگرام میں کال کرنا چاہتی تھی, لیکن آج تو شکر الحمدللہ میری کال مل گئی. جی جی جی. کیسی ہیں آپ اور کیسی رہی, مطلب بہت رمضان اور بہت سارا فاصلہ رہا ہمارے بیچ میں. جی بالکل, لیکن آپ تو عید کے شوز میں بھی جو ہے وہ ہمارے ساتھ رہی ہیں. ہاں جی ہاں جی, وہ تو تھا, لیکن میں رمضان کی بیچ کی بات کر رہی ہوں. کیسی ہیں آپ؟ K2 ٹی وی نے اتنے زبردست شوز پیش کیے تھے. میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ بتائیں آپ کیسی ہیں؟ ہمارے پاس جو آج کی گیسٹ ہیں, کچھ پوچھنا چاہتی ہوں؟ بالکل. پہلے تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ایک الگ بات ہوتی ہے, مطلب کہ ایون اگر بزنس کمیونٹی سے بھی لوگ آ جائیں تو ان کا بھی ایک لائٹ سائڈ جو ہے وہ آپ کے پروگرام میں دیکھنے کو ملتا ہے. جی, دیٹ از دا ہول پوائنٹ. سیریس تو سب دیکھ لیتے ہیں نا, سیریس کے لیے آپ جا کے یوٹیوب کھولے, ان کے اچھے خاصے انٹرویوز آپ کو مل جائیں گے, آپ کو بہت سارے. آئی وانٹ دا ادر سائڈ آف آل دیز بگ
पर्सनैलिटीज, क्योंकि वो जो दूसरा साइड होता है ना, दैट इज व्हाट मेक्स देम। बिल्कुल। और अगर हम बात करें तो अहमद शेखानी साहब और हिमानी साहब, मुस्तफा हिमानी साहब बैठे हुए हैं, इनको हमने सिर्फ कॉन्फ्रेंसेस में, अपने वर्कशॉप्स में और इवेंट्स पे जो है हमने देखा है, जो है वो इनकी स्पीचेस करते हुए, इनको फॉलो करते हैं हम लोग, हमारे लिए जो है वो ये इंस्पिरेशन है माशाल्लाह। थैंक यू सो मच, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम सर, आप दोनों को। जी वालेकुम सलाम। जी, आप लोगों ने अपना मतलब ये जो जर्नी बताया शुरू का, आप लोग को स्टेज पर देखते हुए कभी भी नहीं लगता था कि मतलब इतने नीचे से स्टार्ट लेकर बिल्कुल बिल्कुल बेस से और सेल्फ मेड पर्सन, मतलब आज आपने मतलब समझा दिया सेल्फ मेड का। स्टेज पे पहुंचने के लिए सब कुछ करना पड़ता है। बिल्कुल। और मुस्तफा हिमानी साहब की जो बात की रजिया, इंडिया रगड़ने वाली, तो सच में दिल पे जाके लगी है, रियली नहीं सीरियसली। आजकल लोग समझते हैं कि इट इज सो इजी टू जस्ट गो एंड बिकम द कंपनी मैनेजर और ये वो, बस 2 बार गिर जाते हैं, कहते हैं कि हमसे नहीं हो रहा है, लेकिन इनकी मिसाल है वैसे बार बार गिरकर दोबारा उठना। जबरदस्त। एज यूजुअल द शो इज गोइंग रियली नाइस। अच्छा, ये जो आपने नया फैक्टर ऐड किया है म्यूजिक का, जबरदस्त फैक्टर है। मैं मुस्कुरा रहे क्या पियानो बजा रहे हैं। मुस्कान, I call him my chill pill। बिल्कुल। तो हम मतलब कि रजिया साहब, हम लोग मतलब कि वैरायटी एक्सपेक्ट करें, क्योंकि बिल्कुल भी आ रहे हैं, एक्टर्स, इंशाल्लाह। ये वीकेंड पे लेके मैं इसलिए आई हूँ ताकि मैं हर किसी को लेके आऊँ। ग्रेट। लेकिन इन सब में जो है वो एक बात कॉमन है, दे ऑल आर इंस्पिरेशन फॉर अस। थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल मुस्कान, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, टेक केयर, अल्लाह हाफिज। हाँ, बिजनेस एक थोड़ा सा बड़ा ड्राई सब्जेक्ट है जी, और ये व्यूअरशिप के लिए बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है, लेकिन आपने जिस तरह इनको आज इंक्लूड किया है, इस तरह अगर और भी आर्टिस्ट या अदाकार हैं या दूसरे कोई भी इसी तरह अगर बिजनेस के एक पर्सनालिटी के साथ एक शोबिज की पर्सनालिटी का कॉम्बिनेशन बन जाए तो विच इज आल्सो इंटरेस्टिंग और अच्छा रहेगा बहुत। मैंने लास्ट टाइम मेरे जो मॉर्निंग शो भी होते थे उसमें मैं बैंड्स तक को बुलाती थी, क्योंकि यहाँ पे बड़े बैंड्स भी होते हैं जो रेस्टोरेंट्स और वहाँ पे वो लाइव सिंगिंग होती थी, उनको तक मैं बुलाती थी ताकि वी गेट टू नो देम मोर। आप उनको एक स्टेज पे देखते हैं, आपको पता नहीं है कि उनके स्ट्रगल्स क्या होते हैं, उनकी क्या चीज़ें हमारे पाकिस्तान से रिलेटेड है, बचपन से कैसे, दुबई से कैसे वापस, वो सारी चीज़ें हम लोग अपनी तरफ से एक फेस देना चाहते हैं हर इंसान के लिए। एंड बातें तो हमारी चलती रहेंगी, लेकिन हम जाते हैं छोटे से ब्रेक के लिए।